अस्सलाम वालेकुम। आज मैं एक ऐसी बात डिस्कस करने वाली हूँ जो आपकी ज़िंदगी बदल सकती है, खासकर अगर आप 60 साल या 60 साल से ऊपर हैं। आपको लगता होगा कि आपकी सेहत के लिए बस वॉक करना ही काफ़ी है, लेकिन रिसर्च और एक्सपर्ट सर्जन्स कुछ और ही कहते हैं। आज मैं आपको बताऊंगी 5 ऐसी कुर्सी की एक्सरसाइज जो आपके पट्ठों को, जोड़ों को और हड्डियों को इतना मजबूत बना देंगे कि आप जवान महसूस करेंगे। चाहे वो गाड़ी से बाहर निकलना हो, सीढ़ियां चढ़ना हो या किसी भी छोटे बच्चे को उठाना हो, इन सब कामों में आप अपने आप को मजबूत महसूस करेंगे। एक बात आप हमेशा याद रखें कि आपकी हरकत की सलाहियत हर काम में बहुत ज्यादा अहम है। तो आप इन सब चीजों से बचने के लिए अपनी जिंदगी में सही वर्जिश का इंतखाब करें। ये एक्सरसाइज सिर्फ आपकी फिजिकल ताकत ही नहीं बदलती, बल्कि आपको कॉन्फिडेंट और एक्टिव भी फील करवाती है, ताकि आप हर दिन के कामों को आसानी से सरे अंजाम दे सकें। अक्सर लोगों को वर्जिश के हवाले से गलत रहनुमाई दी गई है। कुछ लोग कहते हैं कि बस वॉक करें या फिर 10,000 स्टेप मुकम्मल करें, यही आपकी सेहत का असल राज है, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि रिसर्च ये साबित करती है कि सिर्फ वॉक करने से बुजुर्गों के मसल्स को हिफाजत नहीं मिलती। 60 साल से ज्यादा उम्र के लोग जो मखसूस चेयर एक्सरसाइज यानी कुर्सी की वर्जिश करते हैं, उनके काम करने की सलाहियत 27% ज्यादा बेहतर होती है उनके मुकाबले में जो लोग सिर्फ वॉक करते हैं। एक बात मैं आपको यहाँ पे बताती चलूं कि सार्कोपेनिया यानी कि मसल लॉस हर 10 साल में 3 से 5% मसल कम कर सकता है, और 70 साल की उम्र तक स्ट्रेंथ 30% तक कम हो सकती है, जो कि हम सिर्फ वॉक करने से पूरी नहीं कर सकते, क्योंकि वॉक करना सिर्फ हमारे कार्डियोवास्कुलर सिस्टम के लिए फायदेमंद है। सोचिए, अगर आप सिर्फ वॉक करते रहें तो मसल्स आहिस्ता आहिस्ता कम होते रहेंगे, लेकिन अगर आप टारगेटेड चेयर एक्सरसाइज शुरू करते हैं तो मसल लॉस रुक सकता है और कभी कभी मसल्स वापस भी बन सकते हैं। हार्वर्ड मेडिकल स्कूल की एक स्टडी में 1800 से ज्यादा बुजुर्ग लोगों पर तकरीबन 18 महीनों तक गौर किया गया, जिसका नतीजा ये निकला कि जो लोग चेयर पर रेजिस्टेंस एक्सरसाइज करते थे उनके मसल्स बढ़ गए, और जो सिर्फ वॉक करते थे उनके मसल्स कम हो गए। मतलब ये कि सही वर्जिश का फर्क बहुत ज्यादा है। सबसे अहम बात यह है कि जो 5 एक्सरसाइज मैं आपको बताऊंगी वो लोगों में बोन डेंसिटी को 19% तक बढ़ा देती है। तो चलें शुरू करते हैं वीडियो को और जानते हैं कि वो कौन सी वर्जिश जिसको फॉलो करके हम अपनी बोन और मसल की स्ट्रेंथ को वापस ला सकते हैं। 1. सीटेड नी एक्सटेंशन। तो सबसे पहली वर्जिश है सीटेड नी एक्सटेंशन। ये एक्सरसाइज कुर्सी पर बैठकर की जाती है। ये ज्यादातर घुटनों और रान के मसल्स यानी कि थाइस को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए होती है। इस एक्सरसाइज के लिए आप चेयर पर सीधा बैठ जाएं, कमर को सीधा रखें और दोनों पाँव को जमीन पर रखें। अब आप एक पाँव को आहिस्ता आहिस्ता आगे की तरफ उठाएं, जब तक आपके घुटने बिल्कुल सीधे ना हो जाएं। 2 से 3 सेकंड रुककर आप दोबारा वापस अपने पाँव नीचे रख दें, फिर दूसरे पाँव के साथ भी यही अमल दोहराएं। ये वर्जिश रान के अगले मसल्स को मजबूत करती है। जब ये मसल्स स्ट्रॉन्ग होते हैं तो घुटनों का दर्द कम हो जाता है, स्टेयर्स चढ़ना आपके लिए आसान होता है और चेयर से उठना बैठना बेहतर हो जाता है। ये वर्जिश घुटनों को सपोर्ट देती है और गिरने के खतरे को भी कम करती है। सीटेड नी एक्सटेंशन उन लोगों के लिए बहुत फायदेमंद है जो कि आर्थराइटिस, घुटनों की कमजोरी या स्टिफनेस का शिकार हैं। आप रोजाना 10 से 12 दफा इसके 2 से 3 सेट्स लाजमी लगाएं। नंबर 2, सीटेड रो विद रेजिस्टेंस बैंड। ये एक्सरसाइज अक्सर लोग इग्नोर कर देते हैं। रोज के काम जैसा कि दरवाजा खोलना, बेड से उठना, कपड़े पहनना, कोई सामान उठाना या किसी को गले लगाना, ये सब बैक मसल्स की ताकत पर डिपेंड करते हैं। अपर बैक के मसल्स हमारे शोल्डर और स्पाइन को सीधा रखते हैं, लेकिन जब ये मसल्स कमजोर हो जाते हैं तो हमारे कंधे आगे झुक जाते हैं और पोस्चर भी खराब हो जाता है। इससे सिर्फ हमारी शेप ही खराब नहीं होती, बल्कि हमारे सांस लेने पर, बैलेंस और चलने पर भी इसका असर पड़ता है। ये वर्जिश हमारे मसल्स को स्ट्रॉन्ग बनाती है और पोस्चर को भी सीधा रखती है, और ये हमारे जोड़ों पर भी ज्यादा वजन नहीं डालती। इसलिए ये बड़ी उम्र के लोगों के लिए बहुत ही महफूज है। इसको करने का तरीका ये है कि आप किसी चेयर पर बैठ जाएं और अपने दोनों जमीन पर रखें। उसके बाद आप रेजिस्टेंट बैंड को पाँव के नीचे रख के दोनों सिरों को हाथों में पकड़ लें। अब आप अपने हाथ आगे सीधे रखें और फिर आहिस्ता आहिस्ता अपनी एल्बो यानी कि कोहनी को पीछे खींचें। फिर आप 2 सेकंड के लिए रुककर अपने हाथ को वापस आगे ले आएं। अगर आप इसको रोजाना करते हैं तो इससे आपकी कमर मजबूत और आपकी कमर का दर्द खत्म हो जाता है और आपकी बॉडी भी सीधी रहती है। नंबर 3, सीटेड काफ रेजिस।
اس ورزش کو کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ ایک کرسی پر بیٹھ جائیں، اپنے پاؤں زمین پر رکھیں اور اپنی ایڑیوں کو یعنی کہ ہیلز کو آہستہ آہستہ اوپر اٹھائیں۔ ایک بات یاد رکھیں کہ آپ نے صرف اپنی ایڑیاں اٹھانی ہے، آپ کے پاؤں کا آگے کا حصہ زمین پر رہنا چاہیے۔ کچھ سیکنڈز رک کر آپ اپنی ایڑیاں واپس نیچے لے آئیں اور پھر اسی حرکت کو آپ بار بار دہرائیں۔ یہ ورزش ہمارے پاؤں کے پچھلے حصوں کے مسلز کو ایکٹیو کرتی ہے، جو کہ خون کو واپس ہمارے دل تک پہنچانے میں مدد کرتے ہیں۔ اس ورزش کے کرنے سے آپ کو اپنی ٹانگوں میں ہلکا پن محسوس ہوگا اور چلنے پھرنے میں بھی آسانی ہوگی۔ اگر آپ اس کو روزانہ 10 سے 15 دفعہ کرتے ہیں تو اس سے آہستہ آہستہ آپ کی ٹانگوں کی طاقت بڑھتی ہے۔ تو اب بات کرتے ہیں چوتھی ایکسرسائز کے بارے میں، تو وہ ہے سیٹڈ ہپ مارچز۔ یہ ایکسرسائز ہپ کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے کیونکہ یہ ہپ فلیکسرز مسل کو سپورٹ کرتی ہے۔ ہپ فلیکسرز وہ مسل ہیں جو آپ کے چلنے کے طریقے کو اور آپ کے بیلنس کو کنٹرول کرتے ہیں، لیکن اکثر لوگ اس پر توجہ نہیں دیتے۔ اس کے علاوہ ایلیوپسوس اور ریکٹس فیمورس مسل ہر قدم پر ہماری ران کو یعنی کہ تھائی کو سینے کی طرف اٹھاتی ہیں۔ جب یہ مسلز کمزور ہو جاتے ہیں تو چلنے کا سٹائل بالکل بدل جاتا ہے، پاؤں زمین سے صحیح طرح اوپر نہیں اٹھتے اور ہمیں چلنے میں بھی مشکل ہوتی ہے، جس کی وجہ سے گرنے کا خطرہ بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ اسی لیے سیٹڈ ہپ مارچز ایک بہت ہی سمپل لیکن پاورفل ایکسرسائز ہے جو ہپ کو اسٹرانگ بناتی ہے اور گرنے کے خطرے کو کم کرنے میں مدد دیتی ہے۔ یہ ایکسرسائز کرنے کے لیے آپ ایک کرسی پر بیٹھ جائیں، لیکن دھیان رکھیں کہ آپ کی کرسی مضبوط ہو اور آپ کی کمر بالکل سیدھی ہو اور آپ کے دونوں پاؤں زمین پر سیدھے رکھے ہوں۔ اب آہستہ سے آپ ایک پاؤں کو گھٹنے سے اوپر کی طرف اٹھائیں، بالکل ایسے جیسے آپ کوئی مارچ کر رہے ہوں، لیکن پاؤں کو 2 سے 3 سیکنڈ ہوا میں روکیں، پھر آہستہ سے واپس زمین پر رکھ دیں۔ اس کے بعد آپ دوسرے پاؤں کے ساتھ بھی بالکل یہی عمل دہرائیں۔ ایک بات یہاں پہ آپ یاد رکھیں کہ ورزش کے دوران آپ نے سانس نہیں روکنا۔ پاؤں اٹھاتے وقت آپ نارمل طریقے سے سانس لیں اور جب آپ پاؤں کو نیچے رکھیں تو آپ اپنا سانس چھوڑ دیں۔ اس کے علاوہ آپ کمر کو جھکانے یا پیچھے کی طرف لین کرنے سے بچیں۔ یہ ورزش ہپ جوائنٹ، تھائز اور لوور باڈی اسٹرینتھ کے لیے بہت مفید ہے، خاص طور پر ان حضرات کے لیے جن کی عمر 60 سال سے زیادہ ہے۔ نمبر 5، سٹ ٹو اسٹینڈ اسکواٹس۔ یہ ورزش بہت زیادہ پاورفل اور ریکمینڈڈ ہے، اور اگر آپ کوئی ایک ورزش کرنا چاہتے ہیں تو میں آپ کو یہ ورزش ریکمینڈ کروں گی، کیونکہ یہ ایکسرسائز لوور باڈی کے تقریباً ہر مسل کو عمل میں لاتی ہے، جیسا کہ کوادریسیپس، گلوٹس، کیفز، کور اور بیک۔ اس کا فائدہ صرف ہمارے پٹھوں تک محدود نہیں رہتا، بلکہ یہ ہمارے بیلنس، پوسچر، بون ڈینسٹی اور روزانہ کی حرکات جیسا کہ کرسی سے اٹھنا، بیڈ سے اٹھنا اور سیڑھیاں چڑھنا، ان سب کو بہتر کرتا ہے۔ اس کو کرنے کے لیے آپ ایک مضبوط کرسی پر بیٹھ جائیں، اس کے بعد آپ اپنے دونوں پاؤں کو زمین پر رکھیں اور اپنے کندھوں کو برابر فاصلے پر رکھیں۔ اپنے ہاتھوں کو آپ سینے پر کراس کر لیں یا پھر آپ انہیں آگے رکھیں تاکہ بیلنس برقرار رہے۔ اس کے بعد آپ تھوڑا آگے جھک کر اپنا وزن ایڑیوں پر رکھیں اور پھر آہستہ آہستہ اپنے آپ کو پش کر کے کھڑے ہو جائیں۔ ایک بات یاد رکھیں کہ آپ کی نیز یعنی کہ گھٹنے اور ہپ بالکل سیدھی رہے۔ اوپر کھڑے ہونے کے بعد آپ 1 سیکنڈ رک جائیں اور پھر آہستہ آہستہ دوبارہ چیئر پر واپس بیٹھ جائیں۔ شروع میں آپ 10 مرتبہ یہ ورزش کر سکتے ہیں، پھر آہستہ آہستہ آپ اس کو 15 تک بڑھا دیں۔ اگر آپ اس کو روزانہ یا ہفتے میں 3 بار کرتے ہیں تو اس سے آپ کی طاقت، بیلنس اور ہڈیاں بہت ہی مضبوط ہو جاتی ہیں اور آپ کے لیے کرسی سے اٹھنا، بیڈ سے اٹھنا اور سیڑھیاں چڑھنا بھی آسان ہو جاتا ہے۔ تو یہ تھے وہ 5 طریقے جن کو آپ فالو کر کے اپنے آپ کو دوبارہ سے فٹ اور ہیلدی بنا سکتے ہیں۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر کریں، اور اگر آپ چینل پر پہلی دفعہ آئے ہیں تو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔